रफाकत भी नहीं है। ये जो हमारे यहाँ हो रहा है पाकिस्तान में, इस सब के पस मंजर में बिछड़े हुए यारों की रफाकत भी नहीं है और तेरी जफाओं की इनायत भी नहीं है। मत आओ इधर लौट के सावन की हटाओ, मत आओ इधर लौट के सावन की हटाओ, अब झूलने गाने की रवायत भी नहीं है। और फिर है कि घर बार लुटे जिंदगी पामाल हुई है, घर बार लुटे जिंदगी पामाल हुई है, अब शहर में जीने की इजाजत भी नहीं है। शुक्रिया। आलाम सितम यूं है शबो रोज पे छाए, आलाम सितम यूं है शबो रोज पे छाए, हालात बदलने की बशारत भी नहीं है, हालात बदलने की बशारत भी नहीं है। और अब कौन से पाताल में हम जाके गिरेंगे, अब कौन से पाताल में हम जाके गिरेंगे, ये सोच के रोने की फरागत भी नहीं है, ये सोच के रोने की फरागत भी नहीं है। अब हर्फ दुआ है न कोई ज्यादा मंजिल, अब हर्फ दुआ है न कोई ज्यादा मंजिल, नाकाम ये काविश की निदामत भी नहीं है, नाकाम ये काविश की निदामत भी नहीं है। अब दे न कोई सागरे बेकत को दुआएं, अब दे न कोई सागरे बेकत को दुआएं, सच पूछ तो दरवेश को हाजत भी है। एक और इसी किस्म की दिलचस्पी ज़ात की, आज कुछ मैं बड़े नेगेटिव मूड में हूँ मैं, तो इसी तरह में चलता हूँ। मैं शब अजीब की उजड़े हुए दयार में था, मैं शब अजीब की उजड़े हुए दयार में था, जमीन से दूर भटकते हुए गुबार में था। निकल चुका था धुआं हो कि मैं खलाओं में, निकल चुका था धुआं हो कि मैं खलाओं में, कि कायनात के बिखरे हुए हसार में था, कि कायनात के बिखरे हुए हसार में था। और गुजर चुका था कहकशाओं के अहातों से, गुजर चुका था कहकशाओं के अहातों से। मैं शब गजीदा मुसलसल रहे फरार में था, मैं शब गजीदा मुसलसल रहे फरार में था। और मैं अपनी ज़ात की वीरानियों में डूबा था, मैं अपनी ज़ात की वीरानियों में डूबा था। भरी बहार में भी रंजिशे बहार में था, भरी बहार में भी रंजिशे बहार में था। मैं खुद को देख के आईने तोड़ देता था, मैं खुद को देख के आईने तोड़ देता था, कि अपने पैकरे जख्मी के इंतशार में था, कि अपने पैकरे जख्मी के इंतशार में था। शुक्रिया। अब कहाँ से ढूंढ के लाऊं तुझे मेरे कातिल, कहाँ से ढूंढ के लाऊं तुझे मेरे कातिल, कि तू अज़ल से मेरी ज़ात के शुमार में था, कि तू अज़ल से मेरी ज़ात के शुमार में था। और लगता है कि फलक ने छीन लिए दिल के बलबले सागर, फलक ने छीन लिए दिल के बलबले सागर, खुशा वो वक्त कि जो मेरे इख्तियार में। ये थे जनाब डॉक्टर गुलाम सरवर साहब जो अपना कलाम आपकी नज़र कर रहे थे। हज़रत ग्रामी, हमारे शहर अदब ह्यूस्टन में माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत और बहुत आला मकाम रखने वाले बेइंतहा शायर हैं। यहाँ पर आरिफ इमाम हैं, यहाँ पर अकबर मुश्ताक हैं, यहाँ पर सरफराज अहमद हैं, यहाँ पर खालिद ख्वाजा हैं, यहाँ पर तस्लीम आबदी हैं। और अब एक और नाम जिनको मैं चाहूँगा कि वो आएँ और अपना कलाम पेश फरमाएँ, जनाब अरमान रशीद। आप सबकी तारीफ में तशरीफ लाएँ और अपना कलाम आपकी नज़र करें। दो
کوفہ شب نے جو تعبیر کی حد جاری کی، کوفہ شب نے جو تعبیر کی حد جاری کی، میں نے جلتے ہوئے خوابوں کی عزاداری کی۔ کوفہ شب نے جو تعبیر کی حد جاری کی، میں نے جلتے ہوئے خوابوں کی عزاداری کی، اور وقت نے اس کے مقدر میں لکھی تاریکی، وقت نے اس کے مقدر میں لکھی تاریکی، جس نے چڑھتے ہوئے سورج کی طرفداری کی۔ وقت نے اس کے مقدر میں لکھی تاریکی، جس نے چڑھتے ہوئے سورج کی طرفداری کی، اور دل دھڑکنے پہ مصر تھا تو دھڑکتا ہی گیا، دل دھڑکنے پہ مصر تھا تو دھڑکتا ہی گیا، لمحے دید کی آنکھوں نے نگہداری کی، لمحے دید کی آنکھوں نے نگہداری کی، اور تاکہ ہر چشم پہ خوابوں کے دیے بجھ سے گئے، تاکہ ہر چشم پہ خوابوں کے دیے بجھ سے گئے، کچھ ہوا ایسی چلی شہر میں بیداری کی، کچھ ہوا ایسی چلی شہر میں بیداری کی، اور سکھ کا کردار نبھانے کے لیے عمر تمام، سکھ کا کردار نبھانے کے لیے عمر تمام میں نے روتی ہوئی آنکھوں سے اداکاری کی، سکھ کا کردار نبھانے کے لیے عمر تمام میں نے روتی ہوئی آنکھوں سے اداکاری کی۔ گلی میں پیڑ اگر آخری مقام تک ہیں، گلی میں پیڑ اگر آخری مقام تک ہیں، تپش کی شاخیں بھی صحنوں کے درمیان ہیں، تپش کی شاخیں بھی صحنوں کے درمیان تک ہیں، اور ذرا سی بات پہ ہم دل برا نہیں کرتے، ذرا سی بات پہ ہم دل برا نہیں کرتے، ہمیں بھی تم سے گلے ہیں مگر زباں تک ہیں، ہمیں بھی تم سے گلے ہیں مگر زباں تک ہیں، اور کسی کے واسطے کوئی لہو نہیں روتا، کسی کے واسطے کوئی لہو نہیں روتا، سبھی کو دکھ ہے مگر اپنی اپنی جان تک ہیں، سبھی کو دکھ ہے، کسی کے واسطے کوئی لہو نہیں روتا، سبھی کو دکھ ہے مگر اپنی اپنی جان تک ہے، اور ہماری پشت پہ سورج تو تم نے دیکھ لیا، ہماری پشت پہ سورج تو تم نے دیکھ لیا، ہمارے سائے بھی دیکھو کہاں کہاں تک ہیں، ہماری پشت پہ سورج تو تم نے دیکھ لیا، ہمارے سائے بھی دیکھو کہاں کہاں تک ہیں، اور بلندیوں پہ ہمیشہ ہمیں نہیں رہنا، بلندیوں پہ ہمیشہ ہمیں نہیں رہنا، ہم آفتاب ہیں اور شام کی اذان تک ہیں، ہم آفتاب ہیں اور شام کی اذان تک ہیں، بلندیوں پہ ہمیشہ ہمیں نہیں رہنا، ہم آفتاب ہیں اور شام کی اذان تک ہیں، گلی میں پیڑ اگر آخری مقام تک ہیں، تپش کی شاخیں بھی صحنوں کے درمیان تک ہیں۔ حضرات گرامی، اس کے بعد ہمارے شہر ادب کے بہت ہی قابل عزیز عالمگیر شہرت کے حامل، اپنا ہی جدا گانا انداز رکھنے والے آپ کے اور ہمارے خالد خواجہ، میں آپ کی پرجوش تعلیم میں بلانا چاہوں گا محترم خالد خواجہ رحمانی۔ میں دو شعر پیش کرتا ہوں، وقت بہت کم ہے، مہمانوں کو وقت دینا چاہتا ہوں، میں ویسے بھی کام کو آدمی ہوں۔ ہو گئے دو شعر پیش کرتا ہوں۔ ہو گئے 60 برس سوچتے شاید ایک روز، ہو گئے 60 برس سوچتے شاید ایک روز، اعتداد اپنی طبیعت میں ذرا آ جائے، ہو گئے
ढूंढते मैं थक सा गया हूँ खुद को, तुम मुझे ढूंढ निकालो तो मजा आएगा। हो गए 60 बरस सोचते, हो गए 60 बरस सोचते शायद एक रोज एतदाल अपनी तबीयत में जरा आ जाए, और ढूंढते ढूंढते मैं थक सा गया हूँ खुद को, तो मुझे ढूंढ निकालो। गज़ल पेश करता हूँ कि जब से हुआ है तुझको जुनून एहतियात का, जब से हुआ है तुझको जुनून एहतियात का, मोहताज हो गया हूँ तेरे इंतफात का। जब से हुआ है तुझको जुनून एहतियात का, जब से हुआ है तुझको जुनून एहतियात का, मोहताज हो गया हूँ तेरे इंतफात का। और डूबे हुए थे जहर में लहजे गुज़श्ता रात, डूबे हुए थे जहर में लहजे गुज़श्ता रात, किस्सा भी चल रहा था वहाँ मेरी जात का। डूबे हुए थे जहर में लहजे गुज़श्ता रात, किस्सा भी चल रहा था वहाँ मेरी जात का। और अल्लाह का नाम लेके गले काटते हैं लोग, अल्लाह का नाम लेके, अल्लाह का नाम लेके गले काटते हैं लोग, अल्लाह का नाम लेके गले काटते हैं लोग। शायद निसाब ठीक नहीं दिया। हैं लोग, शायद निसाब ठीक नहीं दीन याद का, शायद निसाब ठीक नहीं दीन याद का। और हैं कौन लोग, कौन सी दुनिया से आए हैं कौन लोग, कौन सी दुनिया से आए हैं, जो ख्वाब देखते हैं जहान सवाब का। हैं कौन लोग, कौन सी दुनिया से आए हैं, जो ख्वाब देखते हैं जहाने सवाद का। और ऐ मुब्तिलाए इश्क, तुझे कुछ खबर भी है, ऐ मुब्तिलाए इश्क, तुझे कुछ खबर भी है, नक्शा बदल गया है तेरी कायनात का। ऐ मुब्तिलाए, ऐ मुब्तिलाए, ऐ मुब्तिलाए इश्क, तुझे कुछ खबर भी है, ऐ मुब्तिलाए इश्क, तुझे कुछ खबर भी है, नक्शा बदल गया है तेरी कायनात का। शेर सुनिए साहब, बहुत गौर से शेर सुनिएगा कि रंगीन मंजरों से शनासाई अब हुई, रंगीन मंजरों से शनासाई अब हुई, रंगीन मंजरों से शनासाई अब हुई, जब इख्तिताम पर है फसाना है। मंजरों से शनासाई अब हुई, जब इख्तिताम पर है फसाना हयात का। तो खालिद जी शेख को तो पता होना चाहिए, खालिद जी शेख को तो पता होना चाहिए, उसके नसीब में नहीं रास्ता निजात का। खालिद जी शेख को तो पता होना चाहिए, खालिद जी शेख को तो पता होना चाहिए, उसके नसीब में नहीं रास्ता हयात का। और बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे और आपके खालिद ख्वाजा। ह्यूस्टन में कोई भी अदबी शख्सियत आती है तो दो ही नाम हैं जहाँ पर दस्तक दी जाती है, एक है अदब का लाडकाना जो कि खालिद ख्वाजा हैं, और दूसरा अदब का बनी गाला जो कि तस्लीम आबदी हैं। तो यहीं पर जाके शायद जो है उसका पहला
قیام ہوتا ہے اور ہم بلیسڈ ہیں کہ یہ لوگ ہمیں یہ موقع فراہم کرتے ہیں اور ہم یہ محافل آپ کے سجاتے ہیں. اب معاملہ آ گیا ہے ہمارے مہمانوں کا اور مہمانوں کو لانے والوں کا. تو میری پہلی گزارش ہے آپ سب سے کہ پلیز آگے تشریف لیں, جو خالی نشستیں انہیں بھر دیں تاکہ ذرا تاثر ایسا لگے کہ یہ بڑا ایک ماحول جو ہے وہ کریٹ کر دیں اور پھر اس فضائے سخن کو معطر کرنے کا کام ہمارے مہمان سر انجام دیں. یہ آپ سے وعدہ ہے. آپ تشریف لے آئیے اور ان نشستوں کو ذرا پلیز بھر دیجیے تاکہ اس کے بعد میں مہمانوں کو بلانے کا کام شروع کروں. بہت نوازش, بہت کرم. اور اب اس کے بعد حضرات گرامی عالمگیر شہرت کی حامل ہماری آپی ہے. ہماری ان کا تعارف کیا ہے کہ ہماری آپی ہے حضور تقدیس عرب کی, اور یہ سارے مشاعرے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے سے پس پشت ان کی مدد اور ان کا تعاون ہمیں ملتا ہے اور ہم اس کے لیے بڑے مشہور ہیں. آپ سب کی تالیاں مجھے چاہیے جب میں کو بلاؤں گا محترمہ تسنیم آبادی صاحب. قرار سے مجھے رکھتی ہے بے کلی میں, قرار سے مجھے رکھتی ہے بے کلی میری, نشاط گریہ جانا ہے زندگی میں. قرار سے مجھے رکھتی ہے بے کلی میری, نشاط گریہ جانا ہے زندگی میری.